الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين أبي القاسم خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها حالت کا ارشاد اپنے پیغمبر سے یہ ہے کہ ہم نے آپ کو ایک شریعت ایک نظام حیات کا پابند بنایا ہے, آپ اس کی پیروی کرتے رہیے. پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پیغام دیا گیا اور جو حکم دیا جا رہا ہے وہ اتباع کا ہے, پیروی کا ہے. دوسرے افراد کو بھی جو حکم دیا جا رہا ہے وہ اتباع کا ہے. رسول سے کہا جا رہا ہے کہ ہم نے آپ کو اس شریعت پر قرار دیا ہے, آپ اس کا اتباع کیجئے. ہم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اے پیغمبر ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میرا اتباع کرو. معلوم ہے کہ ہم متبع رسول اور پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم اس نظام عمل کے پیروی کرنے والے جو اللہ کی جانب سے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سپرد کیا گیا, تو ہمارے لیے پیغمبر واسطہ اتباع ہے. در حقیقت ایک ہی چیز کا اتباع ہے جس کو رسول بھی مرکز نگاہ رکھتے ہیں اور ہمیں بھی اسی کو مرکز نگاہ رکھنا ہے, مگر ان تک وہ مرکز اتباع چیز براہ راست پہنچتی ہے. لہذا رسول کو حکم ہوا اس کے اتباع کا, اور ہمیں وہی چیز پیغمبر کے ذریعے سے پہنچتی ہے, اس لیے ہمیں حکم ہوا رسول کے اتباع کا. تو یہ رسول کے اتباع کا جو حکم ہے یہ اس سے مختلف نہیں ہے جس کے اتباع کا حکم خود رسول کو دیا گیا تھا. ہمارے لیے اس تک پہنچنے کا ذریعہ وہ رسول ہی ہے, اور اس لیے یہ کہہ دیا گیا کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. ایک دن کہہ چکا ہوں کہ اس کے معنی یہ ہے کہ تمہیں دو کام نہیں کرنا ہے, ایک کام ہے جس کے دو نام ہیں,
एक ही निजाम हयात की पैरवी है कि बहसियत तर्जुमान वो इताअत रसूल है और बहसियत मरकज वही इताअत खुदा है। हाँ, ये पहलू जरूर इसमें अहमियत रखता है कि जब ये बात है कि एक ही काम है जिसके दो नाम हैं, तो ये कह दिया जाता कि जो खुदा की पैरवी खुदा की इताअत करे उसने रसूल की इताअत की, मगर खालिक ये नहीं फरमा रहा है, ये कह रहा है कि जिसने रसूल की इताअत की उसने खुदा की इताअत की। फर्क क्या हो जाता अगर ये कहा जाता कि जिसने खुदा की इताअत की उसने रसूल की इताअत की, तो हम खुदा की इताअत को तो अपने जहन से तय करते और जब अपने जहन से अपने इत्तेहाद से अपनी सवाबदीद से इताअत खुदा के मुतालिक हम समझ लेते कि हमने इताअत कर ली, तो समझ लेते कि पैगंबर की भी इताअत हो गई। मगर कुरान ये नहीं कह रहा है कि जो खुदा की इताअत करे उसने रसूल की इताअत की, वो ये कह रहा है कि जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। इसके मानिए कि बराह रास्त तुमको इससे मतलब नहीं रखना चाहिए कि अल्लाह का क्या हुक्म है, तुमको तो इससे मतलब रखना चाहिए कि पैगंबर क्या कह रहे हैं। जब पैगंबर की इताअत कर लो तो समझो कि हमने अल्लाह की इताअत की। और माशाल्लाह मुख्तरस अफराद हैं और तालीम याफ्ता हज़रात हैं, उनके लिए फैला के किसी बात के कहने की जरूरत नहीं है। मैं कहता हूं कि वो कहना गलत था कि जो अल्लाह की इताअत करे उसने रसूल की इताअत कर ली। यही कहा जा सकता था कि जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की, इसलिए कि जाहिर दलील बातिन बन सकता है, बातिन दलील। और इसीलिए मकाम इताअत में तो अल्लाह का नाम खैर ले भी दिया गया, कहा गया कि अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो। मगर मकाम इत्तिबा में तो अल्लाह का नाम लिया ही नहीं गया। قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني, कहिए कि अगर अल्लाह से मोहब्बत तो मेरी पैरवी करो, यानी कि अल्लाह की पैरवी करो और मेरी। जी नहीं, यहां अल्लाह का नाम ही नहीं बल्कि बराह रास्त सिर्फ रसूल को पेश किया जा रहा है। لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة, तुम्हारे लिए रसूल की जात में बेहतरीन पैरवी का मौका है। हमें तो जैसे रवानी कलाम में एक बीच में खांचा महसूस होता है कि अरे रसूल का नाम लिया गया, पहले अल्लाह का नाम तो लिया जाए। मैं यूं कह देता तो कोई दुनिया में शायद तसव्वुर शिर्क करने लगता कि अल्लाह का नाम लिया ही नहीं, रसूली का नाम लिया गया। मगर क्या किया जाए, कुरान ही यही कह रहा है कि लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह, तुम्हारे लिए रसूल है खुदा में बेहतरीन पैरवी का मौका है। अल्लाह का नाम यहां लिया ही नहीं जाता। इताअत की मंजिल में अल्लाह का नाम पहले, रसूल का नाम बाद को, और इत्तिबा की मंजिल में
तो बराह रास्त पैगंबर का नाम, बाकियों की इताअत होती है अहकाम की पैरवी। अहकाम तो जो रसूल की जबान पाए वो अल्लाह के अहकाम है, इसलिए उन अहकाम पर चलना उनकी भी इताअत है और अल्लाह की भी इताअत है, और इत्तिबा के मानिए नक्शे कदम पर चलना, अमल में पैरवी करना। इत्तिबा का ताल्लुक अफ़ाल व अमाल से होता है। तो हुजूर वाला अब खल्क़ खुदा से कहा जाता कि अल्लाह की पैरवी करो, तो मुमकिन वाजिब की पैरवी चौकर करे, मखलूक खालिक की पैरवी चौकर करे, मोहताज बिज़ात गनी बिज़ात की पैरवी चौकर करे। इसके लिए तो जरूरत थी कि शाहराए हयात में किसी इंसान के नक्शे कदम सामने हो, मगर इंसान ऐसा हो कि उसके नक्शे कदम से जो रास्ता बने वो राह रिजाए परवरदिगार। चलो आज ये बोलना और इसलिए कुरान मजीद में पैगंबर की इताअत का भी हुक्म और इत्तिबा का भी हुक्म। और मैंने अभी कहा कि इताअत होती है अक़वाल की और इत्तिबा होता है अफ़ाल का। तो जब अक़वाल की इताअत का हुक्म दिया तो इसके मानी यह है कि रसूल के हर कौल के सेहत की जमानत थी, और जब पैगंबर के इत्तिबा का हुक्म दिया तो इसके मानी यह है कि उनके हर अमल की सेहत की जमानत की। उनकी इताअत करो, इसके मानी है कि उनका हर कौल मर्जी परवरदिगार का आईना बरदार, हर कौल चाहे किसी दौरे हयात का हो, हर कौल इनका नुकते सेहत पर, चाहे जवानी में हो चाहे बुढ़ापे में, चाहे सुनों में हो चाहे जंग में, चाहे सेहत में हो चाहे मरद में। और जब इत्तिबा का हुक्म दिया तो इसके मानी है कि इनका हर अमल मर्जी है परवरदिगार के मुताबिक, हर अमल चाहे इजहार मोहब्बत में हो चाहे इजहार गजब में, जो अमल है इनका वो मर्जी परवरदिगार का आईना बरदार, और इसीलिए इनके कौल को अपना कौल करार दिया कि वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा। हमारा रसूल ख्वाहिश नफ्स से कलाम नहीं करता, ये तो वही कहता है जो इस पर वही होती है, और इनके अमल को भी अपना अमल करार दिया। वमा रमैत इज़ रमैत वलाकिन अल्लाह रमा, वो आपने संग्रेजे नहीं फेंके, वो अल्लाह ने संग्रेजे फेंके। और हाथ के जो जरिए अमल होता है उसे भी अपना हाथ करार दिया। इन्नल्लज़ीना युबायउनका इन्नमा युबायउनल्लाह यदुल्लाहु फौक़ अयदीहिम, ये जो आपकी बयात कर रहे हैं ये आपकी बयात फकत थोड़ी कर रहे हैं, ये अल्लाह की बयात कर रहे हैं, अल्लाह का हाथ इनके हाथ के ऊपर है। अब जनाब मुसलमानों के हर मकतब ख्याल के लिए लम्हे फिक्रिया है कि जिसका कौल अल्लाह का कौल हो, जिसका अमल अल्लाह का अमल हो, जिसका हाथ अल्लाह का हाथ हो, अगर माज अल्लाह उससे गलती हो तो किसकी गलती है। इसके मानी ये है कि मुसलमानों के सामने रसूल के मासूम होने का सवाल फकत नहीं है, बल्कि बंदों के सामने अल्लाह के बेखता होने का सवाल है।
अब मुसलमानों से भाई ये एक सवाल है, जवाब तलब कि क्या ये इताअत और इत्तिबा का हुकुम फकत उस दौर के मुसलमानों को है जो पैगंबर के सामने थे, यानी बस सहाबा बिचारे उन पर सब पाबंदियां थी कि वही इताअत भी करें और वही इत्तिबा भी करें, और पैगंबर के बाद अब न इताअत का हुक्म न इत्तिबा का हुक्म। तो जनाब ये तो उस वक्त होता जब पैगंबर की रिसालत हीन हयाती होती। बाहर से मुझे लखनऊ के मुहावरे का हवाला देना पड़ता है, आपके यहाँ तो पेंशनें वसीके ये हीन हयाती ये इस्तिलाह सभी जानते हैं। तो अगर रसूल की रिसालत भी हीन हयाती होती तो इताअत का हुक्म भी उसी वक्त वालों को होता और इत्तिबा का हुक्म भी बस उसी वक्त का होता, और फिर परसन अल्लाह ने तरमीम में भी कोई मुजायका न था जब तक। मगर हुजूर रसूल की रिसालत उस दौरे हयात से तो वाबस्ता थी नहीं। इसके मायने ये है कि एक उम्र रसूल है बहैसियत बशर और एक उम्र रसूल है बहैसियत रसूल। वो उम्र पैगंबर जो बहैसियत बशर है वो तो बेसत के बाद कुल जमा 23 बरस, 13 बरस कबल हिजरत और 10 बरस बाद हिजरत। और वो उम्र रसूल जो बहैसियत रसूल है वो कब तक? हुजूर मुहावरा आम यही है, मुमकिन है किसी ने कहा हो माशाल्लाह आज सुनने कहने वाले यानी हाजरीन मुझसे इतनी दूर पर है कि कहा हो तो मैंने सुना नहीं, मगर मुहावरा हमारा यही है कि ये उम्र रसूल कयामत तक। मगर मैं कहता हूं कि ये कयामत तक कहना भी हमारे हुदूद ताबीर की कोताही है। कौन कहता है कि कयामत के आने से इनकी रिसालत खत्म? अगर कयामत के आने से रिसालत खत्म है तो शफाअत किस एतबार से है? मानना पड़े कि कयामत आ भी जाए तो उनकी रिसालत पर हर्फ नहीं आता। कयामत तो हमारे वास्ते है उनके वास्ते नहीं। कोई कहेगा ये तो कोई खतीबाना नुक्ता है, खूबसूरत सी बात। मैं कहता हूं कि नहीं, मैं उस फन में खिताबत से वाकिफ ही नहीं हूं जिसमें बस खूबसूरत बातें कही जाए। जरा गौर फरमाइए, मैंने समझ के कहा है कि कयामत हमारे वास्ते है उनके वास्ते नहीं। अरे कयामत उनके लिए जो मर के जिंदा हो जो जिंदा ही रहे उनके वास्ते कयामत। महदूद रिसालत, जब ला महदूद रिसालत है तो हुक्म इताअत भी ला महदूद और हुक्म इत्तिबा भी ला महदूद। अब यहां जरा मैं आपकी खातिर से, और खातिर न करता अगर सही बात न होती के जनाब कह दूंगा ता कयामत, हुक्म इताअत भी ता कयामत और हुक्म इत्तिबा भी ता कयामत। ये ता कयामत यहां मैंने क्यों कह दिया
क्योंकि ये अहकाम जब तक है उस जब तक दौरे तकलीफ रहे, और जब दौरे तकलीफ खत्म हो जाए, जजा सजा की फकत मंजिल हो, तो अब पाबंदियां कानूनी खत्म हो जाती हैं। तो इस बिना के ऊपर मैंने यहां मंजूर कर लिया कहना कि ता कयामत हुक्म इताअत और ता कयामत हुक्म इत्तिबा। और इस वक्त हमें मतलब भी कयामत तक से है, कयामत के बाद की बात अल्लाह जाने। तो जनाब इताअत का हुक्म भी ता कयामत और इत्तिबा का हुक्म भी ता कयामत। और कह चुका कि इताअत होती है अक्वाल की और इत्तिबा होता है अफाल का, लिहाजा अक्वाल रसूल को भी ताके आमद महफूज रहना चाहिए और अफाल रसूल को भी ताके आमद महफूज रहना चाहिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अगर अक्वाल महफूज न रहे तो इताअत नहीं हो सकती, और अगर अफाल महफूज न रहे तो इत्तिबा नहीं हो सकता। अब अक्वाल रसूल क्यों कर महफूज रहे? अक्वाल रसूल की हिफाजत का जरिया किताबें, और जब मैं कहता हूं किताबें तो सरे फहरिस्त किताबुल्लाह है। अब कोई जरा हैरत से कहेगा कि बात तो थी अक्वाल रसूल की, ये सरे फहरिस्त किताबुल्लाह क्यों कर हो गई? तो हुजूर मैंने भूले से नहीं कहा है, मैंने समझ के कहा है। हुजूर ये जिसे हम और आप किताबुल्लाह मानते हैं, इसे जिब्रील अमीन को लाते हमने नहीं देखा, लौह महफूज से उतरते हमने नहीं देखा, खालिक सुभानहू को इंशाए कलाम फरमाते हमने नहीं देखा। हमने तो कुरान को भी उसी जबान से सुना जिस जबान से हदीसों को सुना। और जनाब हमने क्या, हमने तो कुछ भी नहीं सुना, यानी जिसने सुना कुरान को भी उसी जबान से सुना जिस जबान से हदीसों को सुना। बखुदा ये तो कहने वाले की बात का एतबार है कि जिसे अल्लाह का कलाम कह दिया उसे कुरान मान लिया, जिसे इन्होंने अपना कलाम कह दिया उसे हदीस मान लिया। इन्होंने कह दिया कि ये अल्लाह का कलाम तो हम समझे कुरान, इन्होंने कहा मेरा कलाम तो हम समझे हदीस। वरना हम क्या जानते कि कलामुल्लाह क्या है और इनका कलाम क्या है? और हुजूर ये भी इनकी अमानतदारी थी कि कलाम आ रहा था इनकी जबान पर, कह रहे थे मेरा नहीं किसी और का है। तो हुजूर ये सब तो मजमूआ है उस कलाम का जो इनकी जबान पर आया, जो बहसियत कलामुल्लाह कलाम आया उसका मजमूआ कुरान, जो बहसियत अपने कलाम से आया उसका मजमूआ कुतुब अहादीस। मगर अफाल रसूल चौकर महफूज रहे। कोई रवा रवी में कह दिया, कह देगा कि अफाल रसूल को भी रावी याद कर ले, किताबों में दर्ज हो जाए। मगर माशाल्लाह नुक्तरस हजरात है, जरा सी बारीक बात है मगर आपके लिए दुश्वार नहीं है कि याद रखिए कि अमल रसूल रावी की जबान पर आया तो कौल हो गया, अमल नहीं रहा। अमल तो उसी वक्त तक है जब तक कायल से हो, और जब बयान उसका रावी की जबान पर आ गया तो वो कौल हो गया, अमल नहीं रहा। यूं तो कुरान में जनाब इब्राहिम के कारनामे भी हैं, तो क्या इब्राहिम के अफाल हम तक पहुंचे? बयान उनका है जो कुरान की जबानी पहुंचा। ऐसे ही अफाल रसूल किताबों में दर्ज हो गए तो हुजूर वो तो बयान है उनका।
افعال رسول کہاں پہنچے؟ حضور افعال کو کتاب کبھی نہیں دکھلاتی، افعال کو آئینہ دکھاتا ہے. ہاتھ میں حرکت کی آئینے میں نظر آیا، ہاتھ خاموش ہوا ساکن ہوا آئینے میں نظر آیا، فعل آئینے میں نظر آتا ہے کتاب میں نہیں. مگر یہ ناقص آئینے نہیں جو دنیا بناتی ہے، اس آئینے میں بڑی خرابی ہے، اور وہ یہ کہ اس میں عکس تابع اصل ہے. جب تک اصل سامنے ہے تب تک عکس نظر آتا ہے، اور ادھر اصل نظر سے اوجھل ہوئی اور عکس غائب ہو گیا. ہمیں ایسا آئینہ نہیں چاہیے، ہمیں ایسے آئینے چاہیے کہ رسول تشریف لے جائے اور افعال رسول نظر آ جائے. اور حضور اس آئینے میں ایک اور بڑا نقش ہے، وہ نقش یہ ہے، یہ اس سے بڑا زیادہ گہری بات ہے، مگر مایوس نہ ہوجیے گا، یقیناً آپ اپنے اوپر بے اعتمادی نہ کیجیے. کہ آئینہ اسی عمل کو دکھاتا ہے جو وجود میں آ جائے. میرے ہاتھ میں حرکت کی، آئینے میں نظر آیا، ساکن ہوا، آئینے میں نظر آیا، وہی عمل دکھائی دے گا جو وجود میں آیا. اور افعال رسول بتقاضائے اسباب ہوتے تھے، جیسا سبب جس وقت ہوا ویسا فعل وقوع میں آیا. مثلا 13 برس مکے کی زندگی تلوار نہیں کھینچی گئی، اس کا مطلب یہ کہ سیرت رسول کا ایک گوشہ پردے میں ہے، تب یہ عمل رسول سامنے آئے گا. اب جناب جہاد شروع ہو گیا مدینے میں آنے کے بعد، اب بدر و احد خندق و خیبر ہے، لیکن کسی مسلمان سے پوچھئے کہ رسول کیا مشرکین کے ساتھ صلح بھی فرماتے؟ وہ کہے گا توبہ توبہ بھلا رسول، اور مشرکین کم وقتوں سے صلح فرمائے. ارے صلح ہونے کے بعد جب مسلمانوں کے حلق سے نیچے نہ اترتی ہو تو قبل میں کوئی مسلمان کہاں تصور کر سکتا تھا کہ بھلا رسول اور مشرکین سے صلح فرمائے؟ نہیں ہو سکتا. معلوم ہوتا ہے کہ سیرت رسول کا یہ گوشہ ابھی پردے میں ہے. اب آنے دیجیے سن 6 ہجری حدیبیہ کی مندر، تو معلوم ہوگا کہ پیغمبر صلح کر کے کن شرائط پر واپس جا رہے ہیں. معلوم ہوا کہ سیرت رسول کا یہ گوشہ ابھی تک پردے میں تھا. اب پوچھئے کہ اگر یہ صلح کو توڑ دے، صلح کے شرائط پر عمل نہ کریں اور رسول فتح کریں، تو کیا کریں گے؟ تو جتنی کسی کو جوش ایمانی کی ضرورت زیادہ معلوم ہوتی ہے، یا حرارت دینی کا زعم زیادہ ہے، اتنی وہ سخت سزا تجویز کرے گا کہ دیکھو رسول اگر قبضہ پائیں تو تم بختوں کے پوچھے اڑا دیں گے، پرزے پرزے کر ڈالیں گے. مگر اب آنے دیجیے فتح مکہ، اور وہ جماعت سامنے ہے، اور رسول سب کو چھوڑ دیتے کہ جاؤ، سب کو آزاد کیا. معلوم ہے کہ سیرت رسول کا یہ گوشہ سناٹ سکری تک پسے پردہ ہے، آنکھوں کے سامنے نہیں آیا ہے. اور حضور اب مسلمانوں سے پوچھا جائے کہ پیغمبر اپنے مقابل کی جماعت سے یا غیر مسلم گروہ سے کوئی اور جنگ بھی لڑتے ہیں، کوئی اور ذریعہ ہے تلوار کے علاوہ بھی کسی صورت سے مقابلہ کرتے ہیں؟ تو وہ کہے گا صاحب یہ تو ہماری سمجھ میں نہیں آتا. رسول یا صبر کرتے ہیں جیسے 13 برس مکے میں کیا،
या जंग फरमाते हैं जैसे बद्र हुआ, खंडक व खैबर में हुआ, या खैर फिर सुलह भी कर लेते हैं जैसे हुदैबिया में हुआ, फिर कब्जा पाते हैं तो मुआफ भी कर देते हैं, लेकिन ये जंग करें और किसी और अंदाज से हो ये तो हमारी समझ में बात नहीं आती। मगर अब आने दीजिए मुबाहले की मंजूर, सन 9 हिजरी मुबाहले की मंजिल, जंग ही हो रही है मगर तलवार कहीं नहीं है, रूहानी मुकाबला है नसारा के मुकाबले में, और इसीलिए सिपाही बदले गए हैं, हर जंग के सिपाही और आज की जंग के सिपाही और। हजरत फातिमा जहरा कभी किसी जंग में मुजाहिदीन की सफ में नहीं आई थी, मगर आज की जंग में फातिमा सफे मुजाहिदीन की एक सिपाही है। हसन और हुसैन बच्चे इसके पहले किसी लड़ाई में नहीं लाए गए थे, मगर आज हसन और हुसैन भी सिपाही हैं फौज के। हाँ, बस एक जामा जेब है जो सिपाही नहीं बदला, और उस जंग का भी सिपाही था, इस जंग का भी सिपाही, वो उस जंग में शायद लापता होकर आगे होता था, आज इमामुल औलिया होकर फातिमा की हिफाजत के ख्याल से पीछे। मालूम है कि सीरत रसूल का जो साल आता है हमारे सामने एक नया नमूना अमल का लाता है। अब माशाल्लाह तारीख के तालिब इल्म भी मजमे में होंगे, चाहे मैं पहचानता नहीं हूँ, मुमकिन है कि तारीख के मुअल्लिमीन भी हों मजमे में, जिन्हें मैं जानता नहीं हूँ, कि सरकार वाला तारीख का एक उसूल सुना सुनाया हुआ। मुझे मालूम है कि तारीख सयाल रफ्तार से बहती है, तारीख एक नुक्ते पर कभी जामिद नहीं हो जाती, तारीखी हालात मुंजमिद नहीं हुआ करते, वो हमेशा बेकरारी के साथ सीमा सिफत रहते हैं, वो रवा जवा चलता है तारीख का काफिला। तो अब बताइए, जब हमारे मुशाहदे में रसूल की जिंदगी के आखिरी साल तक हर साल सीरत का एक गोशा लाया और इनकी रिसालत है कयामत तक के लिए, तो क्या सन 11 हिजरी से जब वफात रसूल हो गई अब तबीयत तारीख बदल गई? अब तारीख की खासियत तब्दील हो गई, अब इसके बाद से हालात एक ही नुक्ते पर रहेंगे। मानना पड़ेगा कि पैगंबर की जिंदगी के बाद न जाने कितने अमल के दुराहे आएंगे, जिनमें सीरत रसूल क्या होती वो हमें मालूम ही न हो सकी, क्योंकि वो मुअल्लिम जो किताब सीरत अपने अमाल से मुरतब कर रहा था वो मसलहत रब्बानी से हटा लिया गया। इसके मानिए कि उन हालात में सीरत रसूल के अबवाब पर्दे में है, तो अब बात को फैला के नहीं कहना, तूल नहीं देना, जरूरत से ज्यादा नहीं कहना कि सरकार वाला वो आईने नहीं चाहिए जो अफ़ाल रसूल को दिखलाए, वो आईने चाहिए जो मलकात नफ्स रसूल को जज्ब कर ले। हुज़ूर ये इतना बड़ा मजमा माशाअल्लाह है, सदाएं तो बुलंद हो गई, मगर मुझे महसूस है कि ये मेरे अल्फाज ये सब के लिए मतलब को जहन नशीन नहीं कर सकते, ये अफ़ाल रसूल को जज्ब कर ले लें, आईने वो नहीं काफी, वो आईने चाहिए जो मलकात नफ्स रसूल को जज्ब कर ले।
تو ذرا فعل و ملکے کا فرق مختصر الفاظ میں. پردہ شب میں ایک چائل آیا, جو کچھ آپ کے پاس تھا سب اٹھا کے دے دیا. یہ فعل سخاوت تو اس وقت ہوا جب چائل آیا, مگر سخی آپ اس وقت بھی تھے جب تک چائل آیا نہ تھا. اگر سخی ہوتے نہ تو بر وقت یہ کام ہوتا ہی نہ. بس یاد رکھیے کہ فعل وہ ہے جو منتظر سبب ہوتا ہے, اور ملکہ وہ نفس کی طاقت ہوتی ہے جو بر وقت فعل کو. اب وہ جملے دوہرا ہوں کہ وہ آئینے نہیں چاہیے جو افعال رسول کو دکھائے, بلکہ وہ آئینے چاہیے جو ملکات نفس رسول کو جذب کر لے. اب اردو زبان میں میں کہہ سکتا ہوں کہ ہمیں وہ نہیں آئینے نہیں چاہیے جو ہمیں دکھائیں کہ رسول نے کیا کیا کیا, ہمیں وہ آئینے چاہیے جو بتائیں کہ رسول ہوتے تو کیا کرتے. اس کے لیے خالق نے اپنے پیغمبر کو آئینے عطا فرمائے. یاد رکھیے یہ آئینے دور دور کے ہوتے تو کسی وقت کا نقشہ لیتے, کسی وقت کا نہ لیتے. اس لیے حکمت ربانی اس کی متقاضی ہوئی کہ یہ آئینے رسول کی گود میں رکھ دیے, کے پاس رکھ کے ہر وقت کے افعال و ملکات کو جذب کرتے رہیں. کیا کہنا ان آئینوں کا, جوہر رکھے ہوئے اللہ کے جلا دی ہوئی تربیت رسول. گویا پیغمبر کا کاشانہ آئینہ خانہ بنا ہوا تھا, بیچ میں پیغمبر, چار طرف چار آئینے. حدیثیں جتنی پڑھوں گا متفق علیہ ہوں گی. چار طرف چار آئینے, ایک آئینہ قد آدم تقریباً برابر کا. رسول نے عکس دیکھا, پورا جلوہ نظر آیا. پیغمبر نے سند عطا کی, علی منی وانا منی, علی مجھ سے ہے اور میں اس سے ہوں. خالق نے سند دی انفسنا, یہ تو ہمارا نفس ہے اور نفسی مرکز اخلاق ہوتا ہے. یہ ہمارا نفس ہے. دوسرا آئینہ نسبتاً چھوٹا مگر اپنے شعبے میں مکمل. رسول نے سند عطا کی, فاطمہ تو بزت منی, فاطمہ میرا ایک جز ہے. انہیں کہہ دیا مجھ سے اور میں اس سے ہوں, مگر جز نہیں کہا ہے. فاطمہ کو فرما رہے میرا جز ہے. اب جز کون ہوتا ہے؟ ماشاءاللہ نقطہ رسدرات ہیں حضور. جز وہ ہوتا ہے جسے نکال لیجئے تو کچھ خلا پیدا ہوگا, ملا دیجئے تو وہ خلا پر ہو جائے. اب اسی اطاعت اور اتباع کے موضوع کے لحاظ سے جو آج میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے, میں کہتا ہوں کہ اس جز کی حقیقت پر غور کیجئے. کیا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت فقط مردوں کے لیے؟ حضور ایسا تو نہیں ہے, مردوں کے لیے بھی رسالت ہے اور عورتوں کے لیے بھی رسالت ہے, تمام نوع انسانی کے لیے. حضور افعال رسول تو سب کے لیے ہو سکتے, اقوال رسول سب کے لیے احکام بتا دے, مگر افعال پیغمبر سب کے لیے نہیں ہو سکتے. یوں آج کل کی ترقی یافتہ دنیا چاہے کہے ہر میدان عورت مرد کے دوست بدو, مگر میں کیا کروں, شریعت اسلام میں تو دونوں کی نماز تک ایک طرح نہیں. حالانکہ نماز کوئی سماجی چیز نہیں, کوئی معاشرتی چیز نہیں, مابین خود و خدا.
एक अमल, मगर नमाज की भी तरकीब मर्द की अलग औरत की अलग। कुछ बातें वाजिब है फर्क में, कुछ बातें मुस्तहब, मगर जो मुस्तहब बातें होती हैं वो भी मिसाली तालीम होती है। उंगली खड़े होने में पैरों का फासला अलग अलग, हाथों को रखने की साख्त अलग अलग। सुखे अहले बैत के लिहाज से अर्ज कर रहा हूं, हाथों को रखने का अंदाज खड़े होने में अलग अलग, रुकू में झुकने का पैमाना जुदा जुदा, रुकू करने के बाद सजदे में जाने का तरीका अलग अलग, सजदे में आजाए जिस्म के रखने की साख्त जुदा जुदा, सजदे से सर उठाकर बैठने का उन्वान अलग, दोनों सजदों के बाद दूसरी रकत में उठने का तरीका जुदा। सूर्य बेशक एक पौना है मगर उसमें भी फर्क। मर्द कुछ नमाजें आवाज से पढ़े और कुछ आहिस्ता पढ़े, औरत के लिए जितनी नमाजें हैं वो सब आहिस्ता ही है। हज में अहकाम अलग, एहराम की पाबंदियां जुदा जुदा, जिहाद में तरीके अलग अलग। मर्द का जिहाद कुछ और, औरतों का जिहाद कुछ और। तो जब हर कदम पर मर्द औरत में फर्क है, और जब नमाज का बयान आ गया तो जरूर की दर्ज कर दो कि ये फर्क तो असल नमाज में और लिबास है नमाज, उसमें मर्द के लिए सबको मालूम है नमाजियों को कि कितना मुख्तसर लिबास वाजिब है, वो फजीलत के दर्जे और है। लेकिन वो लिबास जिसके बगैर नमाज बातिल होगी वो बहुत ही मुख्तसर कि बस आदमी बरहना न कहलाए, बहुत मुख्तसर लिबास। लेकिन औरत के लिए बिला तफरीक फिरक इस्लामिया, सिवा चेहरे और दोनों हाथों के कोई जिस्म का हिस्सा भी खुला रहे तो नमाज बातिल। और ये जनाब ना महरमों की वजह से नहीं है, अगर अकेले मकान में पर्दे सब में कमरे के अंदर दरवाजे बंद करके भी नमाज हो और इससे ज्यादा कोई जुज खुला रहे तो गुनाही फकत नहीं बल्कि नमाज बातिल। अब इससे दुनिया शरीयत इस्लाम के तकाजे को महसूस करे कि जो खालिक अपनी बारगाह में औरत को बेपर्दा देखना न रहा वो भला बुलहवक मर्दों के सामने जाए। फिर बलन आवाज को बोला मेंबर थे वो, उसमें भी इतफाक से सात जीने थे मेंबर में, और वो सात जीने तो हुआ करते हैं अक्सर मेंबरों में। तो अरशे मेंबर से आप उतरे इस जीने पर और वहां से उतरे इस जीने पर और वहां से उतरे इस जीने पर और वहां से आ गए सबसे नीचे के जीने पर और कहा अय्युहन्नास, ये जो उलमा थे इसको ताबीले किया करते हैं उनकी तावीलों में कभी ना आना। जिस तरह मैं मिंबर के ऊपर के जीने से इस जीने पर आया हूं बिल्कुल ऐसा ही मानो कि अल्लाह सुभानहू फराज अर्श से नीचे उतरता है और दुनिया के आसमान पर वो यूं ही आता है जैसे मैं आया। अब ये इनके जैसे को माने या कुरान के लैसा का मिसले ही है को माने,
جمہور علماء اہل سنت جس نیت کے قائل نہیں ہے تقسیم کو غلط سمجھتے ہیں، کفر قرار دیتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ بعض چیزیں ایسی کہیں کہ جو ہم یہ کہیں کہ بغیر جسمیت کے یہ ہو ہی نہیں سکتا، اس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ یہ جسم سمجھتے ہیں. مگر اس کے لیے علماء نے ایک اصول قرار دیا ہے کہ لازم مذہب مذہب نہیں ہوتا. یعنی ایک شخص ہے کہ جو ایک چیز کا قائل ہے مگر وہ لازمہ جو تم قرار دے رہے ہو اس لازمے سے انکار کرتا ہے، تو تمہیں یہ حق نہیں ہے کہ اسے یہ کہو کہ وہ اس لازمے کو کام و تقید ہے. غیر عقلی چیز سمجھو، یہ سمجھو کہ یہ بات غلط ہے کہ ان دونوں لازم ملزوم میں یہ فرق قرار دیتا ہے. وہ علمی استدلال ہے، لیکن اسے یہ حق نہیں جب وہ کہتا ہے کہ میں ممکن میں جسمیت کو نہیں مانتا، تو آپ کو یہ کہنے کا حق نہیں ہے کہ تم جسمیت کے قائل ہو. جو بات ہے وہ کہیے کہ دیدار کے قائل ہیں مگر ہمارے نزدیک اس کی وجہ سے جسمیت لازم آتی ہے. مگر آپ کو یہ کہنے کا حق نہیں ہے کہ یہ جسمیت کے قائل ہیں. آپ کے نزدیک یہ بات خلاف عقل صحیح کہ دیدار ہو اور جسم نہ ہو؟ وہ غیر عاقل آپ سمجھیے مگر کافر کہنے کا حق نہیں ہے. صلوات بھیجیے بولے. اگر یہ اصول دنیا تسلیم کر لے تو بہت سی چیزیں جو الزامات ایک دوسرے پر عائد کیا کرتا ہے وہ سب غلط ثابت ہو جائے. کون قائل ہے کیا کاہے کا، اس کے لیے سند اسی کی زبان ہے کہ وہ کہے کہ ہاں میں قائل ہوں تو قائل ہے، اور اگر نہیں وہ انکار کرتا ہے تو آپ کو کہنے کا حق نہیں کہ وہ قائل ہے. ورنہ ہمارے نزدیک آٹھ صفتوں کا ہونا وحدت کے خلاف ہے کہ ایک ذات ہے اور آٹھ صفتیں، مگر کہنے والا اس کا قائل ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ نہیں میں وحدت کے منکر نہیں. تو اب آپ کو منکر وحدت قرار دینے کا حق نہیں، یہ کہنے کا حق ہے کہ یہ غیر عقلی بات ہے. اس سے تو وحدت لازم آتا ہے کہ نفی وحدت ہو جائے. یہ تو ایک اس کے خلاف ایک ثبوت ہے جو آپ پیش کر رہے ہیں، تو یہ دوسری بات ہے. تو غرض یہ ہے کہ اگر آپ اس ترمیم کو قبول کر لیں کہ متاع ناجائز ہے، تو میں تو جہاں تک سوچا ہے پھر جواب کوئی اس اعتراض کا ہے نہیں. وہی کہ ہمیں تو چار ہی تک حق دیا اور پیغمبر نے خواہشات کی تکمیل میں اپنا حصہ زیادہ رکھا، وہ آپ کو یہ انہوں نے رکھا، خدا نے رکھا، بہرحال خدا نے رکھا، تب بھی مقام عمل میں گویا ہم اونچے ہو گئے اور وہ مقام عمل میں ضبط نفس کی منزل میں گویا معاذ اللہ ہم سے کمتر ہو گئے، تو اس کا جواب کوئی نہیں ہوگا. مگر حقیقت تو یہ ہے کہ اسلام میں یہ دونوں قسم کی شادیاں ہیں اور ہر ایک کے تقاضے الگ الگ ہیں. عقد دائمی میں میں نے کہا فرائض ہے غالب، اور عقد منقطع میں وہ وقتی ضرورت کی
تسلی کا ایک سامان ہے، وہ ضرورتاً حکم ہے، مگر ان ضرورتوں کی تکمیل کے لیے وہ عارضی حکم جو دیا گیا اس کے ساتھ وہ پابندیاں نہیں ہیں، وہ فرائض نہیں ہیں، ان کا حصہ راتوں میں برابر قرار دینے کا حکم نہیں ہے، نان و نفقے میں پوری مساوات کا حکم نہیں ہے، وہ سب پابندیاں اس میں نہیں ہیں۔ جب وہ پابندیاں نہیں ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حفظ نفس میں ہمارا حق زیادہ اور فرائض کی پابندیوں میں رسول کی منزل زیادہ، اور جب حقوق میں کوئی فرق نہیں ہوگا تو یاد رکھیے گا کہ پھر ازواج میں، آپس میں، تعلقات میں ناخوشگواری نہیں ہوگی، ایک دوسرے کے لیے بار نہیں ہوگی، اور حضور عشرہ محرم کی مجلس ہے اس لیے ہر منزل پر یاد رکھنا پڑتا ہے کہ آج کل کا نظام کس طرح مسلسل مجلسوں کا ہے، تو اس لیے یہ امید نہیں کرنا چاہیے کہ کسی موضوع میں انسان بڑھے۔ میں کہتا ہوں کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں تو ایک نظام زندگی کے لیے جو مفادات سامنے تھے اس کی وجہ سے بہت سے محرکات، کہ آج کل کا نظام کس طرح مسلسل مجلسوں کا ہے، تو اس لیے یہ امید نہیں کرنا چاہیے کہ کسی موضوع میں انسان بڑھے۔ میں کہتا ہوں کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں تو ایک نظام زندگی کے لیے جو مفادات سامنے تھے اس کی وجہ سے بہت سے محرکات ایسے پیدا ہو گئے کہ جو اور طرح کی نفسانیتیں پیدا کر دیں، یعنی مفاد ازدواجی ہی فقط نہیں رہ گیا، دوسرے مفادات بھی ہو گئے۔ اس لیے وہاں جس قسم کی صورتیں فرض کیجئے کہ نظر آئیں، وہ تعدد ازواج کا نتیجہ نہیں ہے بلکہ مختلف اشخاص کے مفادات کا نتیجہ ہے، لیکن جہاں وہ مفادات نہیں تھے وہاں دیکھیے کہ تعدد ازواج کے باوجود تعلقات کیسے خوشگوار رہے۔ اور اب آپ کو زیادہ دور نہیں لے جانا ہے کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے یہاں بھی تو آخر تعداد ازواج کی نظر آتی ہے، مگر ان میں کیا جذبات کار فرما رہے اور اولاد میں کیا یگانگی رہی۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کے یہاں بھی تو اب ازواج میں کثرت نظر آتی ہے، کثرت وہ ان معنی میں کثرت نہ صحیح، یعنی ایک سے زیادہ، مگر یہاں وہ بات کیوں نہیں ہے؟ معلوم ہوتا ہے کہ یہ تعدد ازواج کا نتیجہ نہیں ہے، دوسرے اسباب کی وجہ سے۔ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہاں کچھ ایسے افراد کے ہاتھوں اگر آپ کو محسوس ہوتے ہیں کچھ باہمی منافرت کے نتائج، تو میں کہتا ہوں کہ وہ ازواج کے ذاتی مفادات نہیں ہیں، وہ بزرگوں کے مفادات ہیں جو ازواج میں کار فرما ہوئے ہیں، بزرگوں کے مفادات کے ٹکراؤ سے یا کشمکش سے ذرا اس قسم کی باتیں سامنے آئی ہیں، ورنہ جہاں یہ بات نہ تھی
تعدد ازواج تو وہاں بھی موجود، وہاں تعلقات میں ناخوشگواری کیوں نہ ہوئی؟ میں کہتا ہوں کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے، ہاں یاد رکھیے کہ تعدد ازواج کی اجازت ہے، پابندی نہیں ہے، اس لیے بعض خواتین کا شرف وہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے شوہر نے اس کی زندگی میں تعدد ازواج کو اپنے لیے روا نہیں سمجھا، اس کی مثال رسول نے بھی قائم کی، اگر اصولاً یہ بلا استثناء تعدد ازواج کے عامل رہتے تو خدیجہ کی زندگی میں آپ نے کوئی شادی کیوں نہ کی؟ خدیجہ کی زندگی میں آپ نے اس لیے کوئی دوسرا آپ نے کیا، حالانکہ وہ نوعمری کا زمانہ تھا، مکمل شباب کا دور تھا، اگر تسکین نفس معاذ اللہ منظور ہوتی تو جس زمانے میں نفس کے تقاضے بہت زیادہ طوفانی ہوتے ہیں اس وقت آپ بات کرتے، اور بیوی بھی کون جو عمر میں زیادہ، لوگ کہتے ہیں نا کہ بعد میں ایسی بیویاں ملی کہ جو صفات کے لحاظ سے، جو مفادات ازدواجی ہیں اس کے لحاظ سے بڑی کامل تھی، کم عمر تھی، مگر میں کہتا ہوں کہ پیغمبر کا عمل بتاتا ہے کہ یہاں بنیاد خواہشوں پر نہیں ہے، صفات پر ہے۔ یاد رکھیے کہ جس بیوی سے رسول کو ذہنی سکون ہو گیا پھر کسی اور کی طرف توجہ نہیں کی، یہ برابر سلسلہ تعدد ازواج کا قائم رہنا اس کے معنی کہ کوئی بیوی قائم مقام خدیجہ نہیں بنا۔ اور عمر بھر خدیجہ کو یاد کرتے رہے، پھر بھی عمر بھر یاد کرتے رہے، اور بعض وقت حاضر الوقت افراد پر یہ یاد ماضی بار ہو گئی، یعنی اس سے پتا چلتا تھا نا کہ پیغمبر اب بھی خلا محسوس کر رہے ہیں اپنی زندگی میں، تو حاضر الوقت اشخاص پر ذرا بار ہو گئی۔ عید کے دن کوئی جناب خدیجہ کے ساتھ زمانے میں آنے والی خاتون، وہ آ گئی، اب جناب خدیجہ کا تذکرہ ہونے لگا، ان کے اوصاف بیان ہونے لگے، تو حاضر الوقت خواتین پر بعض وقت یہ چیز بار ہوئی، اور مشترک کتابوں میں جو باتیں ہیں وہ عرض کر رہا ہوں کہ حضور یہ زبان پر چیز آئی کہ یا رسول اللہ کب تک یاد کرتے رہیے، اللہ نے آپ کو اس سے بہتر عطا کر دی، دولت ان سے بہتر بیویاں عطا کر دی، اب آپ کہاں تک ایک ضعیف العمر خاتون کو یاد کرتے رہیے گا؟ اور بس جناب یہ سننا تھا کہ خلق عظیم کی تیوریوں پر پھر بل آئے، اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ ارے ان سے بہتر کیا، اس کے مثل بھی مجھے نہیں ملی کوئی۔ اور اب دیکھیے پیغمبر نے کیا اوصاف بیان کیے ہیں، اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ معیار کیا ہے بلندی کا۔
فرماتے ہیں کہ ارے اس کے مثل بھی مجھے کوئی نہیں ملی. سب دقت نہیں اس کا زبان اس وقت میری تصدیق کی جب دنیا جھٹلا رہی آمنت بھی اس کفر الناس وہ مجھ پر اس وقت ایمان لائی جب دنیا کفر اختیار کیے ہوئے تھی. وقد رزقني الله منها اولادا اور کیا پوچھتے ہو اس کی بلندی کے اللہ نے اسے اس سے مجھے اولاد عطا معلوم ہے یہ معیار عفت کا رسول نے بیان فرمایا. بس پیغمبر نے جو انفرادی خصوصیت خدیجہ کے لیے برتی وہ انفرادی خصوصیت علی نے فاطمہ کے لیے برتی. جس طرح خدیجہ کی زندگی میں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی اور نہیں فرمایا اسی طرح جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی میں رسول خدا حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے کوئی اور نہیں فرمایا. ہاں جیسے جب خدیجہ دنیا سے چلی گئی تب رسول نے دوسرے اور فرمائے اور اب ایک کی موجودگی میں بھی دوسرے کے ساتھ عرض کیا. اسی طرح سے جب حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی وفات ہو گئی اس کے بعد حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے دوسرے عرض فرمائے. لیکن اب جن افراد سے علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے عہد فرمائے ان میں سے ہمیں کوئی وجہ کبھی نہیں ملی کہ ہمیں کوئی شکوہ پیدا ہو. ان میں سے کسی نے بھی کبھی فاطمہ زہرا کی انفرادیت پر رشک نہیں کیا اور بس اب آپ کو دور نہیں لے جانا ہے. میں کہتا ہوں کہ عباس کے برتاؤ میں شاید ام البنین کے برتاؤ کا دخل ہے. انہوں نے جو حسین کو کبھی بھائی نہیں کہا ہمیشہ آقا کہا تو میں سمجھتا ہوں کہ ام البنین نے ہمیشہ فاطمہ زہرا کا جب ذکر کیا تو میری شہزادی کہتے گی. اگر کبھی ام البنین تصور تقابل کا کر چکی ہوتی اپنے عمل سے مظاہرہ کیا ہوتا کہ علی کی بیوی ہونے کے اعتبار سے انہیں بھی معاذ اللہ جناب سیدہ جناب فاطمہ کی برابری کا دعویٰ ہے اگر یہ تصور ہوتا تو پھر اولاد میں بھی یہ بات آ سکتی تھی. مگر معلوم ہوتا ہے کہ ام البنین نے کبھی یہ چھاؤں آنے ہی نہیں دی اپنے کردار میں کبھی اپنے کردار میں اس کا اثر نمایاں ہونے ہی نہیں دیا بلکہ کربلا کا مستقبل تو گھر کی روایت بن گیا تھا برابر تذکرے ہوتے رہتے تھے تو غالباً ام البنین نے بھی جب عباس سے خطاب کیا تو حسین کا فدیہ کہہ کے خطاب کیا. اور کوئی کہے کہ ام البنین کو یہ حال کیوں کر معلوم ہوتا تو میں کہتا ہوں کہ زہیر بن قین کو روایت یاد تھی ہے ام البنین کے آپ کی اور خود ام البنین نے کیا وہ روایت
کبھی نہیں سنی ہوگی. وہ ظاہر ابن قیم نے جو روایت روزے عاشور حضرت ابو الفضل العباس کے سامنے دہرائی کہ مولا ذرا خیال ہے کہ آپ کی والدہ کے ساتھ حضرت علی ابن ابی طالب نے عقد جو فرمایا ہے وہ کس بنیاد پر؟ اور حضرت ابو الفضل نے کہا بتائیے. کہا کہ جناب عقیل انصاب عرب سے واقف تھے تو آپ کے والد بزرگوار نے اپنے بھائی جناب عقیل کو بلایا تھا اور ارشاد فرمایا تھا کہ اے بھائی آپ انصاب عرب سے خوب واقف ہیں. دیکھیے قدم قدم پر وہ واقعات آتے ہیں کہ ان میں علم امامت کو دخل دیجیے گا تو نوعیت سمجھ میں نہیں آئے گی. طرز عمل عام نظام اسباب پر مبنی ہوتا تھا. فرماتے بھائی آپ انصاب عرب سے خوب واقف ہیں تو کوئی بڑا بہادر خاندان عرب کا بتائیے جس میں میں عقد کروں. اور بڑا بہادر خاندان ہو کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ میرا ایک بیٹا ہو جو رسول کے فرزند حسین کے کربلا میں مدد کرے, کربلا میں نصرت کرے. تو جناب عقیل نے کہا کہ اس خاندان میں جو جناب ام البنین کا خاندان اس کا پتہ دیا, اس میں بڑے بڑے بہادر روایت قائم تھی عرب میں اس خاندان کے بہادری کی. معلقات سبا کے مصنفین میں سے ہے ایک لبید ابن ربیعہ عامری, وہ سات معلق ہے جو امتیازی حیثیت عرب میں رکھتے تھے ان میں سے ایک معلقے کا مصنف ہے قبیلہ بنی عامر سے. اس میں بڑے بڑے شہ سوار گزرے تھے, خود یہ شاعر بھی بہادروں میں سے تھا شہ سواروں میں سے تھا. اس میں کوئی ایک ہے کہ جو فارس قرزل کہلاتا تھا, یعنی کوئی مارکا ہوا تھا عرب میں قرزل کی طرف نسبت رکھتا تھا, قرزل اسپ کا نام تھا گھوڑے کا نام تھا, تو اس میں اس نے کارنامہ انجام دیا تھا تو قرزل کا شہ سوار یہ اس کا لقب ہو گیا تھا. اسی طرح سے اور بھی ایسے ایسے بڑے بہادر ہوئے تھے جن کے شجاعانہ کارنامے تاریخ میں یادگار ہیں. تو جناب ہاں اسی میں سے ایک تھا ملاعب الاسنہ اس کا لقب تھا, یعنی نیزوں سے کھیلنے والا ملاعب الاسنہ, اسنہ سنان کی جماعت, تو ملاعب الاسنہ یعنی نیزوں سے کھیلنے والا. غرض یہ کہ بہت بہادر قبیلہ تھا تو جناب عقیل نے اس خاندان کا پتہ دیا. زہر ابن قیم کہتے ہیں کہ حضور اس عقیل کے مشورے پر اور اس منظر میں آپ کی والدہ ماجدہ سے عقد فرمایا, اور اس کے بعد یوں اور بھی بھائی ہوئے لیکن امتیازی حیثیت جو حاصل ہوئی قد و قامت کے لحاظ سے قوت و جرت کے لحاظ سے تو میں سمجھتا ہوں کہ حاصل اس عقد کا آپ ہے. تو یہ واقعہ جب پیش کیا تو آپ کو معلوم ہے کہ ابو الفضل العباس نے کنگوائی دی اور ارشاد فرمایا کہ یا زہیر تشجیع ہو نہیں, کیوں زہیر تم مجھے بہادری دلاتے ہو,
तुम मुझे शजाहत मेरी बेदार करते हो। अरे वक्त आने दो। हुजूर ये वाकया जुहैर को मालूम था। आगे जुहैर के मुताल्लिक सबको मालूम है कि जुहैर कबल से इस खानदान के साथ कोई खास ताल्लुक नहीं रखते थे। वो तो दूसरी जमात में दाखिल थे। ये तो राह करबला में आकर हुसैन के साथ हुए थे। तो जुहैर को ये वाकया मालूम था। तो जनाब उम्मुल बनीन को ये वाकया न मालूम था। उन्होंने बचपन से न मालूम कितनी दफा शायद गहवारा जुम्मानी के वक्त अब्बास को लोरियों में बताया कि तुम्हारा मकसद हयात क्या है, तुम्हारा मकसद जिंदगी क्या है। तो ये उम्मुल बनीन की बात है। और ये तारीख की ज्यादती है। उसने मासूमीन को आम निजाम जिंदगी के लिहाज से कब तमाम खत्तोखाल तारीख में महफूज की। जो जनाब उम्मुल बनीन के कबल के हालात हमें मालूम होते, मगर ये के बाद के हालात यानी करबला ने जिन शख्सियतों को तारीख का जुज बना दिया, उनमें से एक जनाब उम्मुल बनीन। कि उम्मुल बनीन के बाद में जो तासुरात हैं वो सामने आ गए। हुजूर जब उधर से कासिद आया शाम से रूदाद करबला बताने को मदीने में, हालांकि फातिमा सुगरा भी थी, एक रिवायत है हुसैन की बीमार बेटी, मगर ये तो खानदान के रिवायात के मुताबिक खुद मस्जिद में मजमे में नहीं गई। ये जनाब उम्मुल बनीन ज़ईफ उलम जो बुरका चादर में नेहा होकर सुना था कि रूदाद करबला सुनाई जाए, तो आई मस्जिद के गोशे में। उसने तफसील के साथ तरतीब के साथ वाकयात बयान करना शुरू किए। वाकयात जब वो बयान करने लगा तो जाहिर है कि न मालूम रूदाद कितनी देर में मुकम्मल होती कि एक दफा एक गोशे से आवाज आई कि अरे हुसैन के बारे में बता दो। कि हुसैन जिंदा हैं। उसने जो गैर मामूली सदाए गोशे से बुलंद होते सुनी, सब तो तवज्जो के साथ पूरी रूदाद सुन रहे थे, तो उसने पूछा किसी से कि ये खातून कौन है। किसी ने कहा अरे न पूछो, ये बेवा अली इब्न अबी तालिब। अब उसने पूरी रूदाद छोड़कर ये मालूम होकर कि ये अब्बास की मां है, उसने जो उनके बच्चे थे एक एक करके उनका नाम लेना शुरू किया। चार फर्जंद थे ना, तो अब्बास के भाइयों का नाम लेना शुरू किया कि पूछते क्या हैं आप। अब्दुल्ला कत्ल हो गए। फरमाया मैं अब्दुल्ला को तो नहीं पूछ रही हूं, मैं तो हुसैन को पूछ रही हूं। उसने दूसरे भाई का नाम लिया। क्या मैं उन्हें भी दरियाफ्त नहीं कर रही हूं। तीसरे भाई का नाम लिया। क्या उन्हें भी नहीं दरियाफ्त कर रही हूं। बस आखिर में क्या कह दिया उसने,
कि अब्बास भी कत्ल हो गए। वो समझा था कि अब इस पर तो असर होगा, मगर अब्बास का नाम लिया, कह रहे अब जल्दी हुसैन को बता। उसने कह दिया अच्छा मैं क्या पूछती है, हुसैन भी करबला में कत्ल हो गए, बस अब नहीं ठहरी। अब्बा हुसैना जब ये उम्मुल बनीन का किरदार है तो हजरत फातिमा जहरा चाहे दारे दुनिया में जाहिरी तौर से उस वक्त मौजूद न हो, मगर इन नफूस का रब्त नहीं कायम हो, नहीं कटा होता इस दारे दुनिया से। तो अब याद रखिए कि फातिमा भी अब्बास को अब अपना बच्चा समझे तो हैरत की बात नहीं। और इसीलिए वो एक रिवायत आप शिकायत सुना करते हैं कि एक जायर था जो ज़ियारत सैयद शुहदा बराबर करता रहता था, मगर ज़ियारत अबुल फजल अब्बास के लिए कम जाता था। उसने ख्वाब में देखा कि मासूम आलम तशरीफ लाए, उसने आदा सलाम अर्ज किया, सैयद आलम ने बेरुखी इख्तियार कर लिया। उसे महसूस हुआ कि मुझसे कोई कसूर हुआ, तो अर्ज करने का क्यों मेरा कोई जुर्म है? तो सईदा ने फरमाया कि तू मेरे फर्जंद की ज़ियारत नहीं जाया। उसने उसी ख्वाब में कहा कि हुज़ूर मैं रोज जाता हूँ ज़ियारत को, बराबर ज़ियारत करता हूँ। फरमाया कि मेरे फर्जन हुसैन की ज़ियारत करता है, मगर मेरे फर्जन अब्बास की ज़ियारत। बाबे आजा मुझे मजलिस में तवज्जो दिलाने की जरूरत नहीं हुआ करती, न आप हजरात इसके मोहताज हैं कि तवज्जो दिलाई जाए, मगर बस इसी रब से कहता हूँ कि गालिबन आप सबके भी ये पेश नजर है कि सईदा को शिकायत न होने पाए कि मेरे फर्जंद अब्बास का मातम कम हुआ। मेरे फर्जंद अब्बास का गिरिया कम हुआ। उम्मुल बनीन वाबासानी कहकर रोती और भाइयों के नाम लेकर गिरिया नहीं करती, बल्कि बराबर वाह हुसैना वाह हुसैना। और इतने दर्दंगेज अंदाज में जन्नतुल बकी में जाकर, और ये जन्नतुल बकी क्यों इन्होंने तलाश की, ये भी एक विरासत फातिमा थी। अरे देखा था किताबों में, सुना था खानदान के जबानी के फातिमा जहरा जन्नतुल बकी में आकर रोया करती थी, तो वो तो बाप को रोती थी। उम्मुल बनीन का दिल कहता था कि अगर फातिमा आज होती तो हुसैन को भी वो जन्नतुल बकी में आकर रोती। इसलिए जनाब उम्मुल बनीन जन्नतुल बकी में आकर गिरिया करती थी। और तारीख में यह है कि ऐसे दर्द अंगेज अंदाज में गिरिया करती थी कि मरवान जो हाकिम मदीना था अक्सर उधर से गुजरता था तो रुक कर
उस नौहे को सुना करता था और रोता रहता था। हाँ, बेशक अब्बास के मर्सिये में उन्होंने चंद शेर कहे हैं और वो शेर ऐसे है कि उसमें गम का असर तो जो है ही, मगर मैंने हमेशा महसूस किया है कि अब्बास ऐसे शेर की मां के असार। मजमून बताऊं, उम्मुल बनीन कहती है एक तो असार उनके ये है कि ये लोगों अब मुझे उम्मुल बनीन न कहा जाए। उम्मुल बनीन का नानी क्या? बेटों की माँ, बेटों की माँ। तो कहती है मुझे अब उम्मुल बनीन न कहा करो। अरे थे मेरे बेटे, मगर उन्हें तो मैंने हुसैन पर कुर्बान कर दिया, अब तो मेरे एक भी बेटा नहीं रहा। तो मुझे बेटों की माँ उम्मुल बनीन न कहा करो, कुछ और अब कहा करो। हाँ जनाब, एक तो यह है और मैं कहता हूँ इसमें भी ये रूह है कि बेटों की माँ मुझे न कहा करो, अब तो मैं हुसैन की माँ हूँ। मुझे उस एक बेटे की अब याद है और बेटों की अब याद में जलाने की जरूरत नहीं है। और हाँ, अब खास अब्बास के लिए जो मर्सिया है, वाकयात आपके सामने है। उम्मुल बनीन कहती है अरे मेरे बेटे को उस वक्त मारा जब हाथ काट दिए, मैं तो जब जानती तो मेरे फर्जन के हाथ रहते। कौन से कोई कहे के चल लेता। माशाल्लाह, मुख्तसर तौर से अर्ज करता हूँ, किसी को इतना हुसैन ने नहीं रोका जितना अब्बास को रोका, जितना अब्बास को रोका। जब अब्बास ने कहा था तुम्हें नहीं भेज सकता, तुमको अलमदारे लश्कर, बस अब्बास चुप हो गए। दस रिवायतें मशहूर, जब फकत अली अकबर रह गए तो अब अब्बास ने फिर कहा, मगर अजीब अंदाज में कहा, मौला अब अजीजों के सदमे उठाते उठाते। अब्बास का दिल तंगी करने लगा। मौला ने कहा कि अच्छा अब जाओ, मगर जाते हो तो जरा सकीना की प्यास का ख्याल करना। लीजिए अब अब्बास से कह रहे हैं कि प्यास का ख्याल करो। लीजिए अब आए, सकीना को पुकारा, सकीना कहाँ? किसी ने जाकर कहा कि तुम्हारे चचा बुला रहे। अब रिवायत में न ढूंढिए, जिसमें तसव्वुर से देखिए कि मुमकिन हद तक सकीना दौड़ती हुई आई। अरे दिल बह गया, चचा ने खुद से बुलाया है। फरमाते बेटी अपनी मश्क को ले आओ। ये सकीना दौड़ कर गई, मश्क ला कर दी। अब्बास ने मश्क ली। अब रिवायत नहीं कि मश्क को क्या किया, मगर आपके यहाँ की अमली रिवायतें की याद दिलाता कि कौन है इस मजमे में जिसके यहाँ आजा खाना मुरतब न हुआ हो। अरे गरीब से गरीब आदमी, वो भी साल भर बचाता है कि हुसैन की अदा कर लो।
وہ جب ادا خانہ مرتب ہوتا ہے تو اور سب علم تو 29 تاریخ سے لگ جاتے ہیں، مگر ایک علم رکھ دیا جاتا ہے مرتب کر کے، وہ آج کی تاریخ، آج تاریخ، یہ علم ذریع سے بالکل متصل نصب کیا جاتا ہے، یہ علم خاص کہلاتا ہے حضرت عباس کا علم. تو وہ اور علم جو ہوتے ہیں اس میں تو بس پنجا ہوتا ہے اور پٹکا، لیکن یہ علم جو حضرت عباس کا علم ہے اس میں پنجے اور پٹکے کے علاوہ ایک مشق بھی ہوتی ہے. اس کو پنجے کے پاس وابستہ کر دیا جاتا ہے علم کے ساتھ. بس یہ ہمارا عمل یہ میرے ذہن کو لے جاتا ہے عباس کے ایک کردار کی نوعیت کی طرف، کہ بھتیجی نے لا کر جو مشق دی تو علم تو عطیہ علی تھا، عطیہ حسین تھا، اور یہ مشق بھتیجی کا عطیہ تھی. اس مشق کی قدر کیا کی عباس نے، اور سنا آپ نے کہ وہ بزدل لوگ ہوتے ہیں جو اپنے مقصد کو چھپاتے ہیں. یہ علی کا شعر تھا، اس نے اس مشق کو علم میں باندھ لیا. 38,000 کی نگاہیں مولنی، یہ عملی رجب ہے عباس. یہاں ابھی تک تو 4,000 محافظ ہیں فرات پر، ابھی بن سعد جو تالار ہے اسے بھی معلوم ہو، 30,000 فوج، اس سب کو معلوم ہو کہ میں یہ مشق لے جا کر فرات سے ختم ہو تو آ کے روک. یہ شجاعت عباس تھی کہ مشق کو بھی علم بنا لیا. اب میں کہتا ہوں کہ اگر وہ روک سکے ہوں تو سمجھیے کہ عباس کی بات گئی، مگر فرات کی موجے گا، ساحل فرات گیا ہے، گوا ہے کہ پیاسا شیر گیا، فوج کو ہٹایا، پانی بھرا، اور فوج کو کتنی دور ہٹایا. یاد رکھیے کہ خشک مشک میں ایک دم سے پانی نہیں سمائے گا، بہت دیر میں تر ہوگی، اس لائق ہوگی کہ پانی اس میں آ سکے. تو اہل عزا معلوم ہوتا اتنی دور بھگا دیا تھا کہ بیتمینان پانی بھرا. یہ باتیں بھی اطمینان کی ہیں کہ چلو میں بھی پانی لیا، دیکھو چاہوں تو پی لوں، مگر پھر پھینک دیا، پھر پھینک دیا کہ ارے سکینہ پیاسی رہے اور میں پیوں، حسین پیاسے رہے اور میں پیوں. جناب مشق بھر کے اوپر آئے، اب بھاگی ہوئی پہنچ جمع ہوئی. بس اب شہادت کو اس طرح سے میں بیان کروں، بس اسی کے ذیل میں شہادت بھی ہے، اسی کو شاید سال گزشتہ بھی یہی بیان کیا ہوگا کہ یہ تو خیال کیجئے کہ جب سے عباس گئے کیا بچے خیمے کے اندر ہیں. بچے خیمے پر، حسین خیمے کے باہر، سب کی نگاہ علم پر ہے. اور جب فوج بھاگ گئی، پہلے علم جا رہا تھا فرات کی طرف، اور اب بعد میں
आलम वापस आ रहा है खेमे की तरफ, और हुजूर जितना आलम करीब आ रहा है सकीना का दिल बहुआ। मैं यही शहादत का बयान भी ऐसी के दैल में कि हाँ अरबाब अदा एक दफा आलम झुका, सकीना का दिल हिला, मगर फिर सबल गया। जानते हैं आप क्या हुआ? अरे दाना बाजू कटा हो गया, मगर शेर ने आलम बाएं बाजू पर ले लिया। हार बाबे अदा दोबारा फिर आलम झुका और फिर संभल गया। अरे अब क्या हुआ? अरे बायां बाजू भी कटा हो गया। शेर ने आलम को सीने के साथ वाबस्ता किया, मस्क के दां मस्क के तस्मे को दांतों में लिया। फिर अमल आलम संभल गया, मगर और बाबे आजा हुसैन हर एक के लिए आवाज आती थी, सब जानते थे आवाज आती थी, मगर अब्बास ने क्या आवाज दी? लोग कहते हैं कहा कि भाई खबर लीजिए, अपने भाई की खबर लीजिए, मगर क्या अब्बास की आवाज आई? अजीजो अब्बास की तो ये खुसूसियत है कि हुसैन मुंतजिर ही रहे, आवाज जो कर आती तस्मा को मस्का दांतों में था, इसलिए बस अलम झूठा YouTube.com के लिए महाकवि मिर्ज़ा जमाल की पेशकश।